बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक पुराना फ़्रॉक है वेलवेट का, जिसको मैंने बेबी फ़्रॉक में कन्वर्ट करना है और सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूंगी। देख लेते हैं पहले इसको सीधा करके। तो ये इस तरह बना हुआ है, इसके ऊपर लेस वगैरह सारी अटैच की हुई है। तो ये अब इसको बेबी फ़्रॉक बनाना है, तो किस तरह बनाएंगे। ये लेस वगैरह मैं उतार दूंगी, इसको खोल लूंगी और टॉप पार्ट और नीचे वाला सारा अलहदा कर लेंगे। तो साथ मैंने नाप के लिए बेबी फ्रॉक रख लिया है, इसके साथ हम इसका नाप करेंगे। तो इसको लेस नीचे वाली हमने नहीं उतारनी और ये पोर्शन हमने अलहदा कर लिया है। नीचे वाला जो है फ्रिल और टॉप पार्ट जो है वो हमने अलहदा कर लिया है। तो इसको मैंने इस तरह सीधा करके इसको निशान लगा लेंगे हम। तो इस तरह मैं इसके साथ नाप कर लिया है, यहाँ तक मैंने रखना है। तो इसके बाजू भी अंदर से निकालने हैं, ऊपर से हमने इसके बाजू भी निकाल लेने हैं और नीचे से इसकी बड़ी फ्रिल बन जाएगी। तो निशान मैंने सीधा करके लगा लिया है। अब इस निशान तक हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो ये नीचे वाला पार्ट बन गया है और ये ऊपर वाले ये बाजू बन जाएंगे इसके। और टॉप पार्ट तो हमारे पास है, पेटी जो है ना इसकी वो बिल्कुल सही है हमारे पास। उसको हमने कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, उसकी साइडों से बस थोड़ी सी कटिंग करनी है। तो बाजुओं को देख लेते हैं, पहले इसकी पैमाइश कर लेते हैं। इस तरह बाजू पर रख के मैं इसकी कटिंग करूँगी जितने मुझे बाजू चाहिए। तो मैं 2-3 इंच एक्स्ट्रा रख रही हूँ, क्योंकि ये वेलवेट जो होती है ना वो कभी इधर उधर हो जाती है, तो आगे पीछे टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। तो इसकी हम एंड पे कटिंग कर देंगे और साइड से भी इसकी कटिंग कर देते हैं जो टेढ़ा मेढ़ा हो गया है कटिंग करते वक्त। तो इस तरह इसको सेट करके रख लेंगे बाजुओं को और फिर इसकी पहले कंधे की कटाई कर लेते हैं। ये बस थोड़ा सा अंदाज़ा होता है, हम इसको अंदाजे से इसकी कटिंग करेंगे। मैंने इसको फ्रॉक के साथ नाप किया है, साथ साथ मैं जितना फ्रॉक रखना था मैंने साथ साथ नाप कर लिया है बाजुओं का भी और इसकी पेटी वगैरह और नीचे से फ्रिल जो कटिंग करनी है। तो उस साइड से हम इसकी इस तरह कटिंग कर लेंगे और बाजू ऊपर रख के जितना हमने इसका मार्जिन छोड़ना है। और फिर इसका जो टॉप पार्ट है इसको सीधा करके रख लेंगे और इसको भी उसके साथ पेटी को भी उसके साथ नाप करेंगे अच्छी सही तरीके से कि कितनी हमने रखनी है। और एक्स्ट्रा जो साइड पे है वो हम कटिंग कर दें, क्योंकि हमने इसके लेस वगैरह नहीं लगानी, बाजू इसके लगाने हैं। तो ये इसके साथ नाप करेंगे इतना, तो हम जितना हमें चाहिए हम मार्जिन रख के हम इसकी साइडों से कटिंग कर देंगे। और फिर इसकी शोल्डर की कटिंग करेंगे और वो भी हम बाजू रख के बाजुओं की कटिंग की है जितने हमें बाजू हमने बना लिए, क्योंकि ऊपर से हमने कटिंग नहीं करनी है, वो हमारा सिला है। और नीचे से साइडों से जो हमने कंधे की कटिंग करनी है वो हम कर लेंगे इस तरह आर्म होल की। तो इस तरह ये भी आर्म होल की भी कटिंग हो गई। और अब इसको खोल लेते हैं, सीधा करके देख लेते हैं। तो ये सही तरीके से इसकी कटिंग हो गई है। तो अब इसके बाजू इसके साथ इस तरह सिलाई कर लेने हैं सारे। तो अब हम मशीन की तरफ जाते हैं और बाजुओं को ऊपर से पहले इसकी सिलाई लगा लेते हैं, अच्छी तरह पक्का कर लेंगे।
تو بازو کی سلائی میں نے لگا لی ہے اور میں نے سائڈوں سے ایک سلائی لگا لی اور آگے سے اس کو اوور لاک کی طرح بھی بند کر دیا، لاک کر دیا ہے، اس کے زگ زیگ لگا دیا ہے سلائی کا۔ تو اس طرح یہ ویلوٹ کے جو دھاگے نکلتے ہیں نا وہ الٹی سائڈ سے دھاگے نکل کے خراب نہیں ہوگی جلدی۔ اب بازو لگا لیتے ہیں، بازوؤں کو اس طرح لگائیں گے، برابر رکھ کے اس کے اوپر ایک ہی سلائی لگا لیں گے بس اینڈ تک۔ پہلے میں اس کی ایک سلائی لگا لیتی ہوں اور اوپر بازو رکھ کے، تو میں نے دونوں سائڈیں لگا لی ہیں، بازو بھی ساتھ اٹیچ کر لی ہیں۔ تو پیٹی کی ہم نے نیچے سے کٹنگ نہیں کی ہے، لیکن اب اس کے اوپر ہم فریل نیچے ٹاپ پارٹ کے ساتھ فریل اٹیچ کر رہے ہیں، تو باکس پلیٹڈ ایک ہی سائڈ پہ ایک ہی رخ کی بناتے جائیں گے، 2 انچ 2.5 انچ کی جتنی ہمارے پاس کپڑا ہے ہم نے وہ اس کے ساتھ ٹاپ پارٹ کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے، پیٹی کے ساتھ جتنی ہماری پیٹی ہے اس کے ساتھ ہم نے پورا کر دینا ہے۔ تو اس طرح میں سارا اس کے ساتھ اٹیچ کر لوں گی۔ تو اب بازوؤں کی آگے سے فولڈنگ کر لیتے ہیں فرنٹ کی، تو اس کو اکٹھا کر کے ایسے ایک سائڈ پہ اس کو فولڈ کر لیں گے اور پھر اوپر سے پکا کر لیں گے 3-4 ٹانکے لگا کر۔ اور پھر اوپر والا پارٹ جو ہے وہ اوپر کو فولڈ کریں گے اور نیچے والا نیچے کو فولڈ کر دیں گے، اس طرح فولڈ کر دیں گے۔ اس طرح ترپائی کرنا اور سلائی کرنا آسان ہوتا ہے، بازوؤں کی اس طرح فولڈنگ کر لیں گے اور یہ جو تھوڑا سا پارٹ ہے اس کو بھی ہم اسی طرح سلائی لگا لیں گے یہاں تک۔ نیچے سے ہماری اوور لاک ہے اس کو ہم نے نہیں کھولا، نہ ہی اس کی کٹنگ کی ہے، تو بازوؤں کی بھی سلائی لگ گئی ہے، آگے سے فولڈنگ کی اور اس کی مشین کے ساتھ آگے سے فولڈ کر لیں گے۔ آپ چاہیں تو ترپائی بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ مشین کے ساتھ اس کے سلائی لگانی ہے تو مشین کے ساتھ بھی۔ تو اس طرح میرا بیبی فراک بن کر تیار ہو گیا، بہت ہی خوبصورت، تھوڑی سی محنت سے بہت ہی اچھا فراک بن گیا ہے۔ تو میں نے اس کو فراک کے ساتھ اس طرح یہ نا اس کے ٹچ بٹن لگا ہوا ہے ایک، اور ایک اوپر اینڈ پہ لگ جائے گا، تو یہ صحیح ہو جائے گا اس طرح۔ اور اب جتنا ہم نے اس کے ساتھ ناپ کر کے اس کو رکھا تھا نا، یہ ویسا ہی بالکل جتنا ہم نے مارجن چھوڑا تھا بڑا رکھا تھا، اس کا 2-3 انچ بڑا رکھا تھا، بس یہ اس طرح ہی بالکل بن کر تیار ہو گیا ہے۔ تو اس طرح بھی اندازہ ہوتا ہے کہ آپ نے جس کپڑے کے ساتھ کسی کپڑے کا بھی ناپ کرنا ہو تو آپ ڈائریکٹ کپڑا بھی رکھ کر اس کا ناپ کر سکتے ہیں، سلا ہوا جو بھی آپ کے پاس پورا آپ کا صحیح۔ تو میں نے بھی اس طرح کیا ہے، تو اس طرح ہمارا فراک بن کر تیار ہو گیا ہے، بہت ہی اچھا، بہت ہی خوبصورت بنا ہے۔ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا، اپنی دعا میں یاد رکھنا اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اور کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتانا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔